अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नाज सहतो और आप देख रहे हैं नैरेटिव विथ नाज। नाज़रीन, आज पीडीएम बहावलपुर सराइकी वसेब में अपनी ताकत का एक ऐसा मुजाहरा कर रहा है जो मुजाहरा गालिबन सरकार के लिए भी एक इम्तिहान साबित हो सकता है। क्योंकि बज़ाहिर तो ये मुजाहरा और ये जो रैली है, आज जो एक्टिविटी हो रही है वहाँ, वो इतनी क्राउड के हवाले से कितनी अहम होगी वो तो अलग बात है, लेकिन ये जो रैली है वो हो रही है सरकार के एक अहम ऐलान के बाद कि हम किसी को नहीं छोड़ेंगे। और वो जो गुफ्तगू है वो उमूमन मौलाना फजल रहमान साहब और मरियम नवाज़ साहबा करती रहती हैं। तो अब आज देखना ये पड़ेगा कि आज जब रैली ख़त्म हो जाएगी तो सरकार किस तरीके से एक्ट करती है। और उससे पहले ही भावलपुर में जो सूरत हाल है वो ये है कि गुज़श्ता पूरी रात राना सनाउल्लाह और दूसरे मुस्लिम लीगी रहनुमा और फिर JUIF के कुछ लोग और पीपल्स पार्टी के लोग भी अपनी तई मोबिलाइजेशन करते रहे हैं। और वो जो सराइकी चौक है, ग्वाल मंडी वाला इलाका है और बाहर के नेशनल हाईवे चौक वाला चौक हैं, वहाँ एक्टिविटी रात भर जारी रही है। पुलिस ने मुख्तलिफ जगहों पे रात को छापे मारे हैं, कुछ गिरफ्तारियाँ हुई हैं और केसेस भी दाखिल हुई हैं। इस सारी सूरत हाल पे तफसीली बात होगी, लेकिन गुफ्तगू को आगे बढ़ाएं उससे पहले आपसे गुजारिश है कि ये चैनल सब्सक्राइब करें, उसको लाइक करें, कमेंट करें और कमेंट में ज़रूर इनपुट दीजिए। ये डिस्कशन जो है, डिस्कोर्स जो हम बढ़ाना चाहते हैं, उसमें आप भी कंट्रीब्यूट करें। आप क्या समझते हैं कि ये जो गुफ्तगू हम करते हैं जिस मौजू के मुतलिक उसके मुतलिक आपकी आरा भी चाहिए। तो नाज़रीन, आज ये जो पीडीएम के आखिरी जलसा फार्मल जलसा लाहौर वाला था, उसके बाद एक स्टीयरिंग कमेटी ने और मुख्तलिफ फोरम्स ने पीडीएम की तरफ से ये ऐलान किया था कि मुख्तलिफ जगहों पे मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट्स में जलसे होंगे। मर्दान में एक जलसा हुआ था, उसमें बिलावल भुट्टो नहीं गए थे तो बड़ी लेदे हुई थी कि अच्छा इख्तलाफ हो गए, लेकिन वो इख्तलाफ ज़ाहिर नहीं हुए थे, वहाँ नहीं गए क्योंकि ये प्लान ये था कि कुछ जगहों पे कुछ लीडर जाएंगे, कुछ लीडर नहीं जाएंगे। आज भी उस किस्म की सूरत हाल पैदा होने जा रही है। सराइकी वसेब का इलाका, साउथ पंजाब जिसको कहते हैं सराइकी वसेब, उसकी बहावलपुर एक तारीखी जगह है। ये 9 लाख की आबादी का एक शहर है। वहाँ आज पीडीएम ने एक रैली निकाली है और वो उस रैली की मेज़बान तो है मरियम नवाज़ साहबा। मरियम नवाज़ साहबा गुज़श्ता शब अपने काफ़िले के साथ, अपने साथियों के साथ पहुँची है। राना सलाउल्लाह उनके साथ है, आज़मा बुखारी उनके साथ हैं, मरियम औरंगज़ेब उनके साथ हैं। वहाँ जो एक्टिविटी है वो ये है कि पहला काम तो ये हुआ है कि SOP की खिलाफ वर्जी करने पे मुस्लिम लीग के जो मेज़बान हैं उनको, मुस्लिम लीग के ज़िला सदर हैं, उनको उनके ऊपर केस दाखिल किया गया, पर्चा दाखिल किया गया है और कोई 6 के करीब आदमी जो हैं उनको अरेस्ट भी किया है। और बहावलपुर शहर में पीडीएम के, मुस्लिम लीग के, पीपल्स पार्टी के, JUI के जितने बैनर पोस्टर लगे हुए थे उनको हटाया गया है। पुलिस फोर्स बिल्कुल ही काम कर रही है और एक टेंस माहौल तो वहाँ मौजूद है। बज़ाहिर उसको अभी तक सूरत हाल ये नज़र नहीं आ रही है कि कोई कंटेनर लगा हुआ हो, कोई नहीं है, लेकिन पुलिस के दस्ते मौजूद हैं। उन्होंने पहले ही एक काम ये किया कि मकामी जो लीडरशिप है उसको किसी तरीके से खौफजदा किया जाए, हरासा किया जाए। और उस खौफ और हरास को तोड़ने के लिए मरियम नवाज़ एक रात पहले ही वहाँ पहुँच गई है और वो राना सनाउल्लाह, सराइकी चौक, कवाल मंडी और दूसरे इलाकों में रात भी जलसा करते रहे, रैली करते रहे, लोगों को मोबिलाइज करते रहे। और ये इसमें मौलाना फजल रहमान साहब भी गुज़श्ता शब मुल्तान, पड़ोस में ही एक शहर इलाका है, तो मुल्तान के एक मदरसे में पहुंच गए हैं। मौलाना साहब ये आज की रैली में आएंगे। पीपल्स पार्टी की तरफ से जब मरियम नवाज़ 27 को गड़ी खुदा बख्श में थी तो उन्होंने दावत दी थी, जो हमें जो बताया गया है, हमारे ज़रा जो है काबिल एतबार ज़रा है वो बताते हैं कि मरियम नवाज़ जब यहाँ थी तो उन्होंने फार्मली एक दावत दी थी कि आप बहावलपुर वाले जलसे में आएँ, लेकिन बिलावल भुट्टो वहाँ नहीं जा रहे हैं। जो इतलात हैं कि 2 दिन पहले वहाँ यूसुफ रज़ा गिलानी ने इलाके का दौरा किया था, लोगों को मोबिलाइज करने की कोशिश की थी
اور پھر جو ہے دوسری جو معاملہ ہوا ہے وہ یہ ہوا ہے کہ وہاں مختوم احمد محمود صاحب اور دوسرے لوگ جو ہیں وہ بھی آئیں گے، اور اچ شریف سے یوسف رضا گیلانی کے جو بیٹے ہیں علی گیلانی، اور وہ اپنے مریدوں اور دوسرے ہمدردوں اور کے ساتھ قافلے کے صورت میں آج وہاں آئیں گے۔ مولانا صاحب کے حوالے سے ایک تو یہی ہوا ہے کہ اپنے کارکنان ہیں موجود، وہ بھی ہوں گے ان کے ساتھ، لیکن ایک جو ہمیں ذرائع بتا رہے ہیں کہ بہاولپور میں 2 مدارس ہیں جن میں مولانا فضل الرحمان صاحب کا بڑا انفلوئنس ہے، وہ ان کے مدارس کوئی 4 کے 5 ہزار کے قریب طلباء جو ہے وہاں ہوتے ہیں، تو وہ بھی موجود ہوں گے، اور انصار الاسلام کے دستے جو ہیں وہ یہ وہاں پہنچے ہوئے ہیں۔ یہ جیسے ہی کیونکہ جو لوکل لیڈرشپ تھی انہوں نے کارنر میٹنگ اسٹائل کے کام کیے تھے یا لوگوں کی موبلائزیشن کرنے کی کوشش کی تھی، تو وہاں کی ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن نے یہ کام کرنا شروع کیا کہ ان کے اوپر پرچے داخل کر دیا، اور اس پرچے داخل کرنے کی وجہ سے ایک خوف کی صورتحال پیدا ہوئی، تو اس کو توڑنے کے لیے پی ڈی ایم کی لیڈرشپ نے یہ فیصلہ کیا، خاص طور پر نواز لیگ نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ اس خوف کو توڑا جائے، اور گزشتہ شب مریم نواز صاحبہ وہاں پہنچ گئی ہے، اور اس کے بعد مولانا صاحب ملتان میں پہنچے ہوئے ہیں، ملتان کے کچھ بہاولپور کے کچھ لیڈران سے وہ رابطے میں ہیں اور ان سب کو بوسٹ کروایا ہے۔ جو نیشنل ہائی وے ہے وہاں سے ہی آئیں گے، پھر اندر شہر کی طرف ایک راستہ میں آئیں گے، اور وہ سرائکی چوک جو علاقہ ہے اس میں انہوں نے جلسے کا انتظام کیا ہے، اور وہاں اس طرح کی پوری وسیب میں لودھرا میں اور آس پاس کے علاقوں سے بڑی تعداد میں لوگ آنے کی توقع کی جا رہی ہے، اور پھر یہ ایک بڑا امتحان اس لیے بھی ہوگا کہ شیخ رشید صاحب نے کئی جو ذرائع ہیں ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ گزشتہ دنوں جو بات کی کہ پاکستان آرمی کے خلاف جو بات کرے گا 72 گھنٹے کے اندر ان کے خلاف FIR داخل کی جائے گی، یہ میسیج جو ہے کمیونیکیٹ کیا گیا ہے مولانا فضل الرحمان صاحب کو بھی اور مریم نواز صاحبہ کو بھی کہ اپنی تقریر میں احتیاط کیجیے گا، یہ سرکاری طور پر ان کو میسیج کمیونیکیٹ کیا گیا تھا۔ لیکن وہ کہتے ہیں کہ ہم فوج کے خلاف تو نہیں بات کر رہے ہیں، ہم تو جو کانسٹیٹیوشنل رسپانسبلٹی ہے ہر ادارے کی، وہ ادارے کی جو کانسٹیٹیوشنل رسپانسبلٹی ہے، آئینی ذمہ داری ہے، اس سے باہر ہو کے جو کام ہوتا ہے ہم اس کے خلاف بات کرتے ہیں۔ تو یہ ایک بڑا وہ ہے کہ سرکار جو سمجھ رہی تھی کہ پی ڈی ایم اب ڈائنگ ہو رہا ہے، اس کی موبلائزیشن ختم ہو رہی ہے، لیکن یہ ساؤتھ پنجاب جیسے علاقے میں پی ڈی ایم جب آج ایکٹیویٹی کر رہا ہے تو اس سے سرکار کے لیے ایک چیلنج بھی آ گیا ہے، اور یہ عجیب بات ہو گئی ہے کہ اسلام آباد میں وزارت داخلہ کے اندر آتی ہے اسلام آباد کی پولیس، وہ بچوں کو گولیاں مار کے مار دیتی ہے، اس پہ شیخ رشید خاموش رہتے ہیں، لیکن پہلے ہی دھمکیاں اور تڑیاں جو ہے وہ دینا شروع کر دیتے ہیں۔ تو یہ آج جو ہم بہاولپور میں ہمارے ساتھی جو رپورٹرز ہیں، سینئر جرنلسٹ ہیں، ان سے مسلم لیگ کے لوگوں سے اس ایڈمنسٹریشن سے جو بات ہو رہی ہے وہ یہ ایک اچھی خاصی ٹینشن ہے، اس حوالے سے وہ بظاہر بھلے ٹینشن نظر نہ آئے، لیکن یہ اب دیکھنا پڑے گا کہ یہ جو کارروائی کرنے کی دھمکی دی ہے وہ بس دھمکی ہوتی ہے یا مولانا فضل الرحمان صاحب اور مریم نواز کو یہ جو آرمی کے خلاف بات کرنے والے جو کیس داخل کرنے کی جو روایت انہوں نے مفتی کفایت اللہ سے شروع کی ہے اس طریقے سے کوئی کیس داخل کرنے جا رہے ہیں، تو آج کا دن اس حوالے سے امپورٹنٹ ہوگا کہ یہ شیخ رشید نے جو دھمکی دی ہے وہ کہاں کہاں اپلائی کرتے ہیں، مریم نواز پہ اپلائی کرتے ہیں یا مولانا فضل الرحمان پہ اپلائی کرتے ہیں۔ ویسے شیخ رشید کے حوالے سے یہ بھی خبر ہے کہ وزارت داخلہ ان کو دی تو گئی ہی ہے، لیکن یہ جو عمران خان ہے یا اس کی ٹیم ہے وہ اس کی سخت خلاف ہیں، وزراء اس کے خلاف کام کر رہے ہیں، اس لیے یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اگلے دنوں میں شیخ رشید فارغ ہوتے نظر آئیں اور وزیر داخلہ کوئی نظر آئے۔ آج کی گفتگو میں اتنا ہی کافی، اللہ حافظ۔